दोनों से मेरा एक क्वेश्चन है, जो भी बेहतर आंसर दे सकते हैं तो आप दे देंगे। तो क्वेश्चन ये है कि जहां तक मैंने ऑब्जर्व किया अपने इलाके में अपने लोग, तो उनकी ख्वाहिश होती है कि मैं कुछ कर सकूं, यानी वो एजुकेशन फील्ड में हो या मतलब किसी भी फील्ड में हो, वो कुछ करना चाहते हैं। लेकिन अक्सर लोग, मैंने जो खुद ऑब्जर्व किया, वो इस चीज से ज्यादा डरते हैं कि यार ऐसा ना हो कि मुझे इस चीज में नाकामी मिल जाए या मैं इसमें फेल हो जाऊं, फिर लोग क्या कहेंगे, फलाना क्या कहेंगे, वो क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा। इस डर की वजह से या इस सिर्फ मतलब जिसमें पश्तो में हम कहते हैं पेगोर यानी ताना, ताना की वजह से वो मतलब बहुत मुझे जो लग रहा है बहुत बहुत बड़े स्टेप मिस करते हैं। मैं एक छोटी सी बात करता हूँ, उसके बाद अवैस साहब को देता हूँ इसका आंसर देने के लिए कि आप एक चीज ध्यान में रखें कि दुनिया दो बंदों को याद रखती है, जो हारता है या जो जीतता है। उसके अलावा तमाशाई ग्राउंड में बहुत बड़ी तादाद में होते हैं, उनमें से तमाशाई किसी को याद नहीं होता, क्योंकि वो सिर्फ तमाशा करने के लिए आते हैं, वो अपनी खुशी के लिए आते हैं। तो खेलना सीखें, हारता वही है जो खेलता है। अगर आप नहीं भी कामयाब होते तो भी आपने कुछ किया होता है, ये कंस्ट्रक्टिव एक चीज है। उसके बाद आप एक बार कामयाब नहीं होते, अगली बार कामयाब हो जाएंगे। उस चीज में नहीं होते, दूसरी चीज में कामयाब हो जाएंगे। लेकिन आपको आपके अंदर लगन होनी चाहिए। और बाकी जहां पे आप इस चीज से डरते हैं, वो पेगोर जो लफ्ज आपने यूज किया है, उस पे अगर आप डरते हैं तो वो वही लोग होते हैं जो जस्ट जिन्होंने लाइफ में ना खुद कुछ करना है ना कुछ किया होता है, वो जस्ट इसीलिए बैठे होते हैं कि वो तमाशाई होते हैं। उनको कोई याद नहीं रखेगा। जब आप कामयाब हो जाएंगे तो लोग आपका नाम याद रखेंगे, उनको याद नहीं रखेंगे। जी आरिफ भाई, आप इस बारे में क्या कहना चाहोगे? ये अशकार साहब ने बहुत अच्छा और बड़ा ब्रीफ इसका आंसर दे दिया है। ये अहले शहर तो कहने को फसाना मांगे। बात यह है कि आप सिर्फ इस चीज पे जरूर गौर करें कि आप जो काम कर रहे हैं वो काम बेहतर है, वो काम ठीक है, वो काम आपकी सोसाइटी के लिए किसी किसी हवाले से फायदामंद है। उसके बाद आपने जब एक अच्छा काम करने का सोच लिया तो एक ये जो ताना तशनीन की बात है ना, अच्छा काम करने वाले कोई दुनिया में आया ही नहीं जिस पर ताना तशनीन ना हो। सबसे हमारे लिए जो बाद अज़ खुदा बुजुर्ग तो एक किस्सा मुख्तसर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात है। उनसे अच्छा कोई प्रीचर, उनसे अच्छा कोई टीचर, उनसे अच्छा कोई ट्रेनर, मेंटोर तो हो नहीं सकता। अगर आप अपनी सोसाइटी के लिए एज अ मेंटोर काम करना चाह रहे हैं, अपनी सोसाइटी में डेवलपमेंट के लिए कुछ, उनकी सोसाइटी की बेटरमेंट के लिए कुछ काम करना चाह रहे हैं, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात मुबारका जो है, उन्होंने भी बेसिकली सोसाइटी की बेटरमेंट के लिए काम किया। तो आप एक चीज को जहन में बिठा लें कि हम उनसे अच्छा कोई प्रीचर, उनसे अच्छा कोई मेंटोर हो नहीं सकता, और उन पर भी तानो तशनीन होते रहे। तो जब आप कोई अच्छा काम करने के लिए निकलते हैं तो अपने हौसले बुलंद रखें और अपना दिल बड़ा रखें। ये जो कमेंटेटर होते हैं ना बिला वजह के, खुद किसी भी जो फील्ड होता है, खुद किसी भी शोबे में इनकी कोई स्पेशलिटी नहीं होती। ये एक बड़ी अच्छी चीज है कि जो भी बंदा किसी फील्ड में स्पेशलिटी होती है, उसके पास इतना टाइम ही नहीं होता कि वो हर ट्रेड पे, हर चीज पे बात कर सके। तो ये बेसिकली खुद अपनी लाइफ पे फोकस्ड नहीं होते। मकसद ये है आप कहने का कि मतलब किसी की तरफ अपने देखना नहीं है, नहीं किसी की बात सुननी है, अपना जो डायरेक्शन है उस पे अपने तवज्जो देना है और उस तरफ अपने मंजिल की तरफ अपने बढ़ना है। जी बिल्कुल, आपने अभी इसको बिल्कुल बिल्कुल अच्छे तरह से आपने इसको प्रिसाइजली जो है कंक्लूड कर दिया। ये आप अपनी फोकस रखें। आप लेट्स सपोज एक कोई भी काम शुरू करते हैं, आप उसके खाली मकसद को जरूर ज़हन में रखें। अगर मकसद ठीक है तो उसके बाद आपको इन चीजों से घबराने की, और इन चीजों पे मेरा ख्याल है घबराना तो बहुत बड़ी बात है, इन चीजों पर ध्यान देने की भी कतई जरूरत नहीं। ये इसलिए है कि आप रास्ते में आने वाले हर इंसान की बात का जवाब देना शुरू कर देंगे तो आप मंजिल पे नहीं पहुंच सकेंगे, आपसे मंजिल दूर हो जाएगी। लिहाजा रास्ते में आने वाले हर शख्स के ताने या हर शख्स की बात को मत सुने, वही बात सुने जो आपको हौसला देती है, तो आप मंजिल को जल्दी पा लेंगे और मंजिल तक पहुंच जाएंगे। आप दोनों का बहुत बहुत शुक्रिया टाइम देने का। नाजरीन,
چې کیم د دوا محترم علمانو د مستراوي د دغه بنیادی مقصد دا دی ځکه چې زه خپل دغه علاقې کاس یم مونږ ته د هر بچي د هر کور د هر علاقې پته ده چې د میش په علاقه کې د قبیلیت کمی نشته دی بچون انتها ټیلنټ دی ډېر زیات قبیلیت دی پکې خو مسله څه شی دی پکې صرف اور صرف یوه ورځ زه یو وړکن کې کیسه سره شیر کوو دا چې یو سکول دی د کور سره تقریبا په 100 میټر کې دی په 100 میټر کې دی په دا 100 میټر کې درې کوله د بچونه سبق وایو خو په دا درې کوله کې دا یوه ورځ هم سکول ته نشي ورجاوت چې د مو بچون څرنګه دي څه پروګرس دی ریزلټ یې څرنګه درېمي غیر حاضر دی غیر حاضر کیږي د سکول نه یا همیشه حاضر دی مطلب یوه ورځ هر د تکلیف نه وکړي چې صرف هغه سکول ته ورغلی وای نو په ټول کې ضروری خبره دا ده چې د کیمو دوا ګرون ولمننه کیما رایا او خاصه نو ازلش په پښتو کې مطلب دغه خلاصه ده بیانوم چې اوله خبره خدا ضروری ده چې مطلب پلور خامخا سکول ته ورشي د بچیونو پښتنه وکړو نو چې کله د خپل بچیونو پښتنه کو نو په هغه کې چې کیم ټیچینګ سټاف دی هغه هم انټرست وکړي همیشه یې په هغه بچیونو باندې ډېره زیاته توجه وي چې کیم کاس د خپل بچي پښتنه کو چې کیم پلور یا کیم پیرنټس د ټیچر سره دای پر رابطه کې وي نو هغه ټیچر ضروری خامخا بچی په ذهن کې همیشه وي یو خدا خبره ضروری شوله دومه خبره دا ضروری ده چې مطلب د سکول چې کیم سټاف دی آتا په دا پچار دو چې دا سکول کې چې څومره بچون ته د سبا کې دته سیلري تنخواه ملاویږي نو دا تنخواه د پورا یو امانت دی چې دا تنخواه د حلوله وخلی او دا سکول کې چې کیم بچون دي دا بچون دای خپل بچون وګڼي یعنی دای د خپل د ځون بچون شمیر کو چې دا بچون د خپل بچون دي لکه څنګه چې د خپل بچون پر زړه خوره نور په حقیقت کې په ایمانداری سره په دا بچون باندې زړه خوره او درمه خبره چې کیما دو د میش د مشیرونه دا ډیره ضروری ده چې د میش مشیرون په دغه شی باندې میش کیم د نیو جنریشن دا یعنی دا ینګ طبقات چې د کیم بهر ته مطلب مختلف سیټیز کې د سباکینه یا په یونیورسيټي کالجینا میډیکل یونیورسيټي کې کالج انجینرینګ یونیورسيټي کې میډیکل کالج یعنی مختلف شوبې کې دی نو یغه ته هر یو کس ته دا بچا دو چې په علاقہ کې چې خپل کورول خو سبا کې خو بهترینه خبره ده کده د پړوسی کې یا د عزیز تربیت کې څوک حسابه کنه درېمی دته دا بچا دو چې هغه د کورول دای بریف کو موټیویټ کو او په دغه شی باندې دای کوی کو چې بغیر به تعلیم نه د مشترکی د میر سکون دغه ناممکنه خبره ده چې د څوک تعلیم نه وي دغه مزه دایمه چې هغه شا زندگی ژوند په ژوند کې دای نه شي خو چې په کې مې خلک علم کړای دی تعلیم یې حاصل کړای دی هغه د ژوند په مقصد پوه شوي دي نو ان شاء الله په دغه قسم ټاپک او مش مخته جاری سوتی